आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, राजकुमारी ने कहा। मेरी फरियाद ने यकीनन आपको मुतासिर किया होगा। फिर भला ये कौन सोच सकता है कि किसी गैर मुल्क और कौम की कोई औरत इस अंधेरी रात में यहाँ मदद के लिए आएगी। पहले तो मैं यही समझा था कि आजकल चूंकि इस इलाके में मुसलमानों और हिंदुओं में जंगें हो रही हैं, इसलिए कोई मुसीबत ज़दा हिंदू सिपाही है जो अपने लश्कर से जुदा हो गया है, बुजुर्ग ने कहा, और मुसलमानों के डर से घबराया हुआ फिरते फिराते इस तरफ आ निकला है। मुकद्दस बुजुर्ग, राजकुमारी ने कहा, क्या आप अपने दुश्मन को भी पनाह देते हैं? वो मैदान जंग में तो वाकई हमारा दुश्मन होता है, बुजुर्ग ने कहा। जब हम पर तलवार खींचता है तो हम भी उस पर तलवार खींचते हैं, लेकिन मैदान कारजार से बाहर वो आजिज़ी से हमसे पनाह का तालिब हो तो हम अपने उसूल मजहब के तहत उसे ज़रूर पनाह देते हैं और उसके साथ मेहर मोहब्बत और इंसानियत का सलूक करते हैं। आपकी खुदा खौफी और शफकत के सबब मेरी जान बच गई है, राजकुमारी ने कहा। मैं ता जिंदगी आपकी ममनून रहूंगी। अगर इस वक्त आप मुझे पनाह न देते तो बिला शक व शुबा मैं कल तक जिंदा न बचती। मैं अपनी गमनाक कहानी आपको ज़रूर सुनाऊंगी, लेकिन पहले ज़रा मेरे होश हवास बहाल होने दें। मैं फ़िलहाल तुम्हें कोई तकलीफ देना पसंद नहीं करता, बुजुर्ग ने कहा। तुम सुकून से दूसरे हुजरे में मेरे बिस्तर पर आराम करो, जब जी चाहे अपना हाल बयान करना। अगर आपको तकलीफ ना हो तो मैं इस हुजरे में एक तरफ थोड़ी देर आराम कर लूं, राजकुमारी ने कहा। अब मैं आपकी नज़रों से ओझल नहीं होना चाहती। मुझे कोई तकलीफ ना होगी, बुजुर्ग ने कहा। तुम इसी हुजरे में शौक से आराम कर सकती हो। ये कहने के बाद बुजुर्ग ने उस हुजरे में एक तरफ अपनी चादर बिछाकर राजकुमारी को आराम करने के लिए कहा। राजकुमारी ने अपनी कमर खोली, अपनी तलवार पहलू में रखी और सर पर जो चादर बांध रखी थी उसे खोलकर ओढ़ दिया और बड़े आराम और सुकून से दराज हो गई। वो बुजुर्ग अपने दुरूदो वज़ाइफ में मशगूल हो गए और देर तक इसी में मसरूफ रहे। राजकुमारी को अगरचे कई दिनों और रातों के बाद इत्मीनान से आराम करने का मौका मिला था, लेकिन बुजुर्ग की शफकत ने उसे मजबूर कर दिया था कि वो इस बुजुर्ग की हरकत व सकनात का दिलचस्पी से मुशाहिदा करे। वो अपने दिल में इस बुजुर्ग के बुलंद अखलाक और शफकत आमेज बर्ताव को सोचकर उनकी अकीदतमंद हो गई थी और अब उसे ना तो थकन महसूस हो रही थी और ना ही नींद आ रही थी। वो अपने इन्हीं ख्यालात में महव थी कि मुर्गाने शहर के चहचहाने की खुश आइंद आवाज़ें बुलंद होने लगी और राजकुमारी ने अंदाज़ा किया कि सुबह करीब है। उस वक्त बुजुर्ग हुजरे से बाहर निकले और सहने मस्जिद में अल्लाहु अकबर की सदाएं गूंजने लगी। बुजुर्ग ने अजान दी और नमाज फजर पढ़ने में मशगूल हो गए। अभी सूरज न निकला था कि वो बुजुर्ग हुजरे में दाखिल हुए। राजकुमारी फौरन अपनी जगह से उठी और उन्हें निहायत ताजीम से सलाम किया और बोली, अगर इस वक्त आपको फुर्सत हो तो मैं अपना हाल बयान करूं? बेटी, अभी ज़रा ठहर जाओ, बुजुर्ग ने कहा। मुझे नज़र आ रहा है कि मुसलसल तकलीफ़ें बर्दाश्त करते करते तुम बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी हो। मैं पहले तुम्हारे लिए ग़िज़ा का इंतज़ाम करता हूँ। तुम कुछ खा पी लोगी तो तुम्हारी कमज़ोरी में कमी वाक़ हो जाएगी, फिर तुम इत्मीनान से अपना हाल बयान करना। ये कहकर बुजुर्ग अपना असा हाथ में लिए हुजरे से बाहर निकल गए और कुछ देर बाद एक बर्तन में दूध और एक रुमाल में 2 गरम गरम रोटियां लपेट कर लाए और राजकुमारी के सामने रख दी। साथ ही एक कूजे में पानी लाकर रख दिया और एक दूसरे लोटे में हाथ मुंह धोने के लिए पानी भी दिया। राजकुमारी इस खातिर तवाज़ो और हमदर्दी से शर्मिंदगी महसूस कर रही थी। वो शर्मसार सी उठी, मुंह हाथ धोने के बाद इत्मीनान से खाना खाने बैठ गई। खाने पीने के बाद दम में दम आया तो वो अपना हाल बयान करने के लिए उस मेहरबान मेज़बान बुजुर्ग के रूबरू मुअद्दिब होकर बैठी और अव्वल ता आखिर अपनी सारी कैफियत तफसील से बयान कर दी। बुजुर्ग ने पूरी दिलचस्पी और महवियत से उसकी कहानी सुनी और उसे तसल्ली व तशफ़ी देते हुए कहा, अब तुम पूरी तरह मुतमईन हो जाओ, बुजुर्ग ने कहा, और बिला खौफ व ख़तर जब तक यहाँ क़याम की ज़रूरत होगी मुक़ीम रहो। मैं इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जल्द ही बआसानी तुम्हें दिल्ली में सरदार कमालुद्दीन समरकंदी के पास भिजवा दूंगा। कुछ देर कबल मैं तुम्हारे लिए खाना लेने गया था तो मुझे पता चला कि सरदार कमालुद्दीन समरकंदी लाहौर से दिल्ली पहुंच चुका है और इन दिनों मलिक कुतुबुद्दीन ऐबक की पेशवाई के लिए हांसी की समत गया है, क्योंकि सिपह सालार आज़म कुतुबुद्दीन ऐबक हांसी की रात दिल्ली आ रहे हैं और आइंदा 2 रोज़ तक दिल्ली पहुंच जाएंगे। मैं 3 रोज़ बाद किसी होशियार कासिद का इंतज़ाम कर लूँगा और उसे ख़त देकर सरदार कमाल के पास भेज दूंगा। उम्मीद है कि 1 हफ्ते के अंदर अंदर वहाँ से तुम्हें लेने के लिए कोई ना कोई ज़रूर आ जाएगा। ये अल्फाज सुनकर राजकुमारी अज़हद खुश हो गई और बार बार उस बुजुर्ग की मेहरबानियों और शफ़क़त का शुक्रिया अदा करने लगी। उसके जवाब में बुजुर्ग बोले, बेटी, मैंने तुम्हारे साथ ऐसा तो कोई सलूक नहीं किया
कि तुम्हारे शुक्रिया का मुस्तहिक ठहरूं। तुम्हारे साथ मेरी हमदर्दी एक मामूली बात है। हर इंसान को दूसरे इंसान के साथ हमदर्दी का बर्ताव करना चाहिए। इत्तफाकन तुम परेशानी की हालत में यहाँ पहुँच गई। खुदा बड़ा कारसाज है। अगर मैं यहाँ ना होता तो अल्लाह ताला कोई दूसरा सबब तुम्हारे लिए मुहैया कर देता। अब तुम मुतमईन हो जाओ। मैं थोड़ी देर बाद कस्बे में जाऊंगा और किसी कासिद को ढूंढ निकालूंगा, क्योंकि शायद सरकारी बरीद यानी डाक के जरिए तुम अपनी इत्तला भेजना पसंद ना करोगी। आप सही फरमा रहे हैं, राजकुमारी ने कहा। मेरी ख्वाहिश है कि जहाँ तक मुमकिन हो मेरा हाल खुफिया ही रहे तो मुनासिब है। हाँ, ये तो फरमाइए कि आपके कस्बे की तरफ रवानगी के बाद मुझ अकेली औरत को यहाँ कोई खतरा तो नहीं है? तुम बिला खौफ व खतर मेरे हुजरे में आराम करना, बुजुर्ग ने कहा। यहाँ के बाशिंदे मुझसे बड़ी मोहब्बत और उन्स रखते हैं। तुम सहने मस्जिद या मस्जिद के बाहर आसपास जहाँ चाहो जा सकती हो। तुम्हें कोई देख भी ले तो कोई हर्ज नहीं। मैं तुमसे एक और बात ये कहना चाहता हूँ कि तुम जब अकेली हुजरे में रहो तो खैर, वरना जब मैं यहाँ आऊँ या तुम बाहर सहन में निकलो तो अपने मुंह पर निकाब डाल लिया करो। ये निहायत अच्छा तरीका है और दाना लोग पर्दे के फवायद से बखूबी वाकिफ हैं। तो क्या मुझे आपसे भी पर्दा करना चाहिए? राजकुमारी ने कहा। हाँ, तुम्हें मुझसे भी पर्दा करना चाहिए, बुजुर्ग ने कहा। मैं लौटते हुए तुम्हारे लिए एक निकाब ले आऊंगा। मुनासिब है, मैं आपके हुक्म की तामील करूंगी, राजकुमारी ने कहा। मुझे तुम्हारी ये फरमाबरदारी, सदाकत पसंदी और सलीम तबाई बहुत पसंद है। वाकई तुम इस काबिल हो कि तुम्हारे साथ पूरी पूरी हमदर्दी की जाए। मैं माफ़ी की खास्तगार हूँ कि आपका इसमें मुबारक जानने की ख्वाहिशमंद हूँ, ताकि इसे हमेशा इज़्ज़त और एहतराम के साथ याद रखूँ। मुझे हारून बिन आशम के नाम से पुकारते हैं, बुजुर्ग ने कहा। आपको हिंदी जबान पर पूरा पूरा उबूर हासिल मालूम होता है, राजकुमारी ने कहा। आपने मेरी जबान कहाँ से सीखी? आप ये जबान बहुत साफ बोल लेते हैं। मुझे बचपन से उलूम व फ़नून सीखने का बहुत शौक रहा है, बुजुर्ग हारून ने कहा, और मैं इस मकसद के लिए दूर दराज के सफ़र भी करता रहा हूँ। मैं अरबी के अलावा फ़ारसी सीखने के लिए ईरान में भी मुकीम रहा हूँ। मैंने तुम्हारी ज़बान सीखने के लिए बनारस और काशी में 2 बरस सरफ किए हैं। और हाँ, मुझे याद आ गया, तुम यहाँ तक पैदल आई हो या तुम्हारे पास कोई सवारी थी? क्योंकि अभी अभी लोग करीबी जंगल से एक घोड़ा लाए हैं जो एक दरख्त से बंधा हुआ था। उसके मालिक का कोई पता न था। अगर कमियत और शरीरे बदन का घोड़ा है, राजकुमारी ने कहा, तो वो मेरा है। लेकिन क्या अब वो मुझे वापस मिल जाएगा? जरूर मिलेगा, तुम्हारा माल है, किसी का उससे कोई ताल्लुक नहीं, हारून ने कहा। मैं पहले तुम्हारा घोड़ा तुम्हें ला दूं। ये कहते ही हारून अपना असा हाथ में लेकर रवाना हो गए और राजकुमारी हुजरे में बिस्तर पर लेटकर अपने ख्यालात की दुनिया में खो गई। कुछ देर बाद हारून ने हुजरे में आकर कहा, खुदावंद करीम के फजलो करम से सारे काम हो गए। तुम्हारा घोड़ा भी ले आया हूँ और कासिद भी मिल गया है। मैं अभी खत लिखकर कासिद को दे दूंगा। कासिद को रास्ते के किसी कस्बे में कुछ काम है। वो 4 रोज उस कस्बे में गुजारेगा और 6-7वें रोज दिल्ली पहुंचकर खत दे देगा। राजकुमारी ने हारून का शुक्रिया अदा किया तो हारून ने वहीं बैठे बैठे एक मुख्तसर सा खत लिखा और राजकुमारी को सुनाकर कासिद के हवाले करने के लिए बाहर आ गया। राजकुमारी अब पूरी तरह मुतमईन हो चुकी थी। वो चूंकि कई दिनों से बेदार रही थी, इसलिए चादर तान कर मजे से सो गई। फिर सूरज गुरूब होने के बाद जागी और हाथ मुंह धोकर बैठ गई। इस दौरान हारून नमाज मगरिब पढ़कर राजकुमारी के हुजरे में आकर बोला, सफर की थकान के बायस तुम आज खूब सोई हो। तुम्हारा खाना दोपहर से रखा हुआ है, खा लो। अभी भूख नहीं है, राजकुमारी ने कहा, थोड़ी देर के बाद खा लूंगी। इसके बाद हारून ने बाहर जाने का इरादा किया तो राजकुमारी बोली कि अगर आपको फुर्सत हो तो कुछ देर यहाँ बैठें, मुझे आपसे कुछ अर्ज करना है। ठीक है, मैं इस वक्त फारिग हूँ, हारून ने कहा। कहो, क्या कहती हो? अगर आप पसंद फरमाएं तो, राजकुमारी ने कहा। मैं मजहब के बारे में आपसे कुछ बातें करूं और कुछ पूछूं? तुम पूछो, हारून ने कहा, मैं तुम्हें सब कुछ बताऊंगा। आपका हिंदू मत के बारे में क्या ख्याल है? राजकुमारी ने कहा। बिला तकल्लुफ साफ साफ इजहार फरमाएं। हिंदू मत कोई बाकायदा मजहब नहीं है, हारून ने कहा। ये महज झूठे किस्से कहानियों, ओहाम, गैर अखलाकी और गैर इंसानी तबकाती तकसीम और बुत परस्ती पर मुश्तमिल ऐसा निज़ाम है जो दीमक ज़दा और बोसीदा है। हारून ने कदरे तवक्कुफ के बाद दोबारा कहा, हम माजी की बात नहीं करते। हाल में झांके तो हम देखते हैं कि आज के ज़माने का हिंदू मुआशरा इंतहाई घनावनी सूरत इख्तियार कर चुका है। शिव के लिंग की पूजा और शिव के बीवी की परस्तिश की जाती है, जो इंतहाई गैर अखलाकी बल्कि शर्मनाक फेल है। दक्कन में घर घर लिंग और भग की पूजा जरूर करार दी गई है।
جنوبی ہند میں اکودیوں کا ایک فرقہ انسانی گوشت کھانے کو جائز سمجھتا ہے اور ناقابل تصور شرمناک افعال کا مرتکب ہوتا ہے۔ مہادیو کے لنگ کی پوجا کرنے والوں کا ایک معاصر فرقہ اگم نامی ہے جو مردہ خور ہے اور بے حیائیوں کو جائز قرار دیتا ہے۔ ہندوؤں میں ایک فرقہ سپرم نحس ہے جس کے پیرو ریش اور برود صاف کرواتے ہیں۔ مادرزاد برہنہ گھومتے پھرتے ہیں اور عورتوں سے اپنی پوجا کروانے کو نیکی قرار دیتے ہیں۔ یہ کہہ کر ہارون بن آشم نے خاموشی اختیار کر لی اور چند لمحے خاموش رہنے کے بعد دوبارہ گویا ہوئے، بیٹی اب تم خود انصاف سے بتاؤ کہ اس قسم کی پوجا اور پرستش کو جائز قرار دیا جا سکتا ہے؟ آپ جو حال بیان فرما رہے ہیں، راجکماری نے کہا، وہ بالکل درست ہے۔ آپ کے یہ سب کچھ یاد دلانے سے مجھے اس وقت وہ سب کچھ یاد آ گیا ہے جن کا آپ نے حوالہ دیا ہے، اور مجھے اس وقت سخت تعجب بھی ہو رہا ہے کہ میری قوم ایسی شرمناک پوجا میں مصروف ہے۔ آج مجھے معلوم ہو رہا ہے کہ آج تک میں عجیب غفلت میں مبتلا تھی کہ اپنی قوم کی اس پوجا پاٹ پر مطلق غور نہیں کرتی تھی۔ مجھے خوشی ہے کہ ماشاءاللہ تم نہایت انصاف پسند ہو، ہارون نے کہا۔ معقول بات سن کر کج بحثی اور ہٹ دھرمی سے کام نہیں لیتی۔ میرا خیال ہے کہ انشاءاللہ العزیز تم بہت جلد حق کو حق سمجھنے لگو گی اور باطل کو باطل قرار دو گی۔ اچھا یہ بتائیے، راجکماری نے کہا، کہ ہندوؤں کے یہ فرقے کس نے بنائے ہیں؟ یہ فرقے برہمن لوگوں نے ایجاد کیے ہیں، ہارون نے کہا، اور یہ برہمن کوشش کرتے ہیں کہ انہیں کسی راجا کی سرپرستی حاصل ہو جائے۔ جب کسی راجا کی سرپرستی حاصل ہو جاتی ہے تو پھر ان فرقوں کی بے حیائیاں عام ہو جاتی ہیں۔ واقعی ہندو مت اوہامات، بت پرستی اور دوسری خرافات کا مجموعہ ہے، راجکماری نے کہا۔ آپ نے ہندوؤں کے نظام کی صرف ایک شق بے حیائی کے سلسلے میں اپنی مختصر بیان سے ہی اپنی ذہانت سے تردید کر دکھائی ہے۔ اب آپ یہ بتائیے کہ آخر اس کی کیا دلیل ہے کہ دین اسلام حق ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ دین اسلام اللہ کا بھیجا ہوا مذہب ہے، ہارون نے کہا۔ دین اسلام کو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے پسند کیا ہے۔ اللہ کے نزدیک اسلام ہی دین حق ہے اور اس کی ہدایت کے لیے سارے انبیاء مبعوث ہوئے۔ اللہ کے نبی نوح علیہ السلام ہوں یا ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام ہوں، یا حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام، پھر آخر میں خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سب نے اللہ کے بندوں کو اسی دین حق کی تعلیم دی ہے۔ جب کبھی لوگ اپنے اوہام اور دوسری برائیوں کے باعث سیدھی راہ سے ہٹ جاتے رہے ہیں، اپنے اپنے وقت میں ہر ایک نبی وحی ربانی کے تحت ان اوہامات اور برائیوں کو رفع کر کے پھر اسی پاک اور بے عیب دین کو ظاہر کر دیتا تھا۔ مجھے افسوس ہے کہ چونکہ تم دین اسلام کے حالات سے بالکل لا علم ہو، اس لیے میں تمہارے روبرو اپنے مذہب کی حقیقت میں وہ ان گنت دلیلیں پیش نہیں کر سکتا جو اس شخص کے سامنے بخوبی پیش کی جا سکتی ہیں جو مذہب اسلام کے اصول سے کم و بیش واقف ہو۔ مثلاً اگر میں تمہیں یہ کہوں کہ قرآن پاک ہمارے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بین معجزہ ہے اور اس کی فصاحت و بلاغت نے عرب کے نامور زباندانوں، علماء و فضلاء کو حیرت میں ڈال کر خاموش کر دیا تھا۔ سب کو علم ہے کہ عرب کا سرمایہ ناز یہی ایک زباندانی اور فصاحت و بلاغت کا کمال تھا۔ قرآن مجید کے نازل ہونے پر یہ اعلان کیا گیا تھا کہ اے عرب کے فصاحت و بلاغت کے شہسوارو، اگر تمہیں اس میں شک ہو کہ یہ خدا کا کلام نہیں ہے تو اس کی کسی چھوٹی سے چھوٹی صورت کی مثل کوئی سنجیدہ کلام بنا کر دکھاؤ۔ لیکن غیرت و حمیت کے پیکر ہونے کے باوجود سارے اہل عرب کلام الہی کے مقابلے میں سرنگوں ہو گئے اور کسی کو دعوی گویائی نہ رہا۔ چونکہ تم ہمارے احکام و شریعت سے بھی لا علم ہو، اس لیے تمہاری سمجھ میں یہ نہیں آ سکتا کہ شریعت محمدی نہایت کامل اور مکمل شریعت ہے اور اس کے احکام انتہائی معقول اور فطرت سلیمہ کے عین مطابق ہیں، اور قرآن حکیم ایک ایسی جامع کتاب ہے جس میں خدائے یکتا کی توحید، مسئلہ رسالت، حقائق قدرت، اصول معرف و حکمت اور حسن معاشرت کے قوانین کو ایسی عمدگی میں بیان کیا گیا ہے کہ اسے انصاف و سچائی کی نظر سے دیکھنے والا ہر شخص یہ ضرور تسلیم کر لے گا کہ ایسا عظیم الشان کام انسان نہیں کر سکتا۔ بلا شک و شبہ یہ خدا کا کام ہے اور قرآن مجید بھی اسی خدا کا کلام ہے۔ تم چونکہ دین اسلام کے سلسلے میں کچھ نہیں جانتی، اس لیے تمہارے سامنے ایسے دلائل پیش نہیں کرتا، بلکہ تمہیں ایک دوسرے طریقے سے دین اسلام کی سچائی کا یقین دلاتا ہوں۔ اس حقیقت سے سبھی واقف ہیں کہ گمراہ انسانوں کو راہ راست پر لانا اور جن لوگوں کو بدعمالی کا چسکا پڑا ہوا ہو ان کو نیک کاموں کی طرف رغبت دلانا اور پھر وہ بھی اس طرح کہ ان کے دل و دماغ بدل جائیں انتہائی مشکل اور دشوار کام ہے۔
حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل میں مبعوث ہوئے تھے۔ قوم بنی اسرائیل کو قبل ازیں توریت مقدس مل چکی تھی۔ اس قوم میں بہت سے انبیاء کرام یکے بعد دیگرے مبعوث ہو چکے تھے۔ پھر یہ قوم اس سے بھی واقف تھی کہ خدا اپنے بندوں کی اصلاح کے لیے پیغمبروں کو مبعوث فرماتا ہے۔ علاوہ ازیں یہ قوم کسی حد تک پابندی شرائع کی بھی عادی تھی، مگر اس کے باوجود جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان سے یہ کہا کہ خدا نے مجھے تم کو راہ راست بتانے کے لیے بھیجا ہے، اور اس بارے میں متعدد معقول باتیں بھی ان کو بتائیں اور اس کے ساتھ معجزے بھی دکھائے، تو اس ساری نامعقول پلید قوم نے بیگانہ وار ان کو جھٹلایا اور ایسی اجنبی بن گئی جیسے طریقہ بعثت و رسالت سے ہی واقف نہ ہو۔ اس ناپاک قوم نے ہر بات میں اس نبی برحق کی تکذیب ہی نہیں کی بلکہ ان کی جان تک لینے کے درپے ہو گئی۔ اس قدر بڑی قوم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی ساری عمر کی جد و جہد کے بعد تقریباً 70 آدمی ایسے پیدا کر سکے جو ان پر ایمان لائے۔ عزیز بیٹی، اب ہم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حال پر نظر ڈالتے ہیں۔ ہم غور کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک ایسی قوم میں پیدا ہوئے تھے جو اس سے بھی ناواقف تھی کہ شریعت کسے کہتے ہیں۔ اس قوم کو تو یہ بھی پتہ نہ تھا کہ قانون، ملک و سیاست، حقوق سلطنت و رعیت بھی کوئی شے ہے جو اس دنیا میں موجود ہے۔ عرب قوم کا ہر شخص صحرائی جانوروں کی مانند مکمل آزادی کے ساتھ ان کاموں میں زندگی بسر کرتا تھا جو اس کی میلان طبع کے مطابق ہوتے تھے۔ یہ قوم اس جزیرہ نما عرب کی رہنے والی تھی جو دنیا بھر کی جہالت اور وحشت کا مخزن تھا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی قوم میں مبعوث ہوئے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہی وحشیوں اور جہلا میں کھڑے ہو کر فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے تمہاری ہدایت کے لیے بھیجا ہے۔ اپنی ان بدعمالیوں سے باز آ جاؤ جن میں تم روز و شب غرق رہتے ہو۔ تمہیں روز جزا کی باز پرس سے ڈرنا چاہیے، وگرنہ قیامت کے روز تم سب دہکتی ہوئی آگ میں جھونک دیے جاؤ گے۔ اہل عرب نے یہ نئی بات سنی تو سب کے سب حیران رہ گئے کہ یہ شخص کیا کہہ رہا ہے۔ ایسی بات تو ہمارے باپ دادا نے کبھی نہیں کہی۔ خدا نے انہیں ہماری ہدایت کے لیے کیوں بھیجا ہے؟ یہ کس قیامت کا ذکر ہے اور کس دہکتی ہوئی آگ کا تذکرہ ہے؟ کسی نے کہا کہ یہ کوئی خامخواہ کی محمل بات ہے جو اس شخص کی زبان سے نکل گئی ہے۔ کسی نے کہا کہ یہ شخص اچانک جنون میں مبتلا ہو گیا ہے، اس لیے ایسی بے معنی اور فضول باتیں کر رہا ہے۔ غرض یہ کہ کسی شخص نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کسی بات کا نوٹس تک نہ لیا اور ہنستے کھیلتے قہقہے بلند کرتے ہوئے سب کے سب اپنی راہ چلے گئے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس قوم کی جہالت اور ناسمجھی پر تعصف کیے بنا نہ رہ سکے۔ لیکن جس کا حوصلہ اللہ تعالیٰ بلند رکھے، جس کی جرت و ہمت کو اللہ تعالیٰ وسعت بخشے، اس حوصلے اور جرت و ہمت کو جوہلا متاثر نہیں کر سکتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا کام جاری رکھا، قوم کے سامنے مسلسل دین اسلام کی نعمت پیش کرتے رہے اور پند و نصاحے سے بھی کام لیتے رہے۔ شریروں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تکلیف پہنچانے سے کبھی دریغ نہیں کیا، ہمیشہ اذیتیں پہنچائیں، طرح طرح سے تنگ کیا، آپ کی راہ میں رکاوٹیں پیدا کی۔ غرض یہ کہ ہر طرح چاہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دین اسلام کی تبلیغ سے باز رہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیشتر اہل خاندان بھی مخالفین کی صفوں میں شامل ہو گئے اور ان کی قوت بازو بن کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن بن گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در و دیوار تک سے مخالفت کی صدائیں بلند ہونے لگیں۔ یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بہت پریشان کن صورت احوال تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے کسی اور پریشانی دیکھ کر آپ کے ایک قریبی عزیز کا دل بھر آیا اور اس نے ہمدردی کے لہجے میں حضور کو سمجھایا کہ دین اسلام کی تبلیغ کے کام کو معطل کر دیں، کیونکہ اس کی وجہ سے ساری قوم آپ کی شدید مخالف ہو گئی ہے۔ آپ اپنی جان پر رحم کریں۔ مگر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس ہمدردی کی کیا پرواہ تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح الفاظ میں فرمایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے میری قوم کی ہدایت کے لیے مامور کیا ہے۔ اگر میری قوم آفتاب و مہتاب کو بھی آسمان سے اتار لے اور میرے ایک ہاتھ پر آفتاب اور دوسرے پر مہتاب بھی رکھ دے اور اس خواہش کا اظہار کرے کہ میں اپنے کام سے باز رہوں، تو بھی میں دین اسلام کی نعمت پیش کرنے سے باز نہیں رہوں گا۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو فرمایا تھا اس پر عمل پیرا رہے، تکلیفیں برداشت کی، اذیتیں سہیں، اور آخر کار وحشی جانوروں کے اس گلے کو ڈھڑے پر لگانے میں کامیاب ہو گئے۔
حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مؤثر نصیحتوں اور حقانی کلمات نے سنگ دل ظالم بت پرستوں کے دلوں کو موم بنا دیا۔